पिंडी की एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक को नौकरी से निकाल दिया लाहौर हाई कोर्ट ने। उस केस की तफसीलात, बड़ी दिलचस्प जुज़ियात वो हम डिस्कस करते हैं, लेकिन पहले मैं आपको दो फिक्र कि मैंने क्यों चुना है इस केस को बात करने के लिए। ये पाकिस्तान की, आप अगर अदालती तारीख़ सारी समझना चाहते हैं कि ये किस तरह हम ये सब बदनामियाँ जो हमारे हिस्से में आई हैं पिछले 70 साल से अदालती निज़ाम की, उसको समझने के लिए एक केस, क्लासिक केस, आप इसी से समझ जाएंगे कि क्या होता रहा है आज तक पाकिस्तान में। रियासती ढांचा ये गल सड़ गया, हम सारा दिन इसकी वजूह तलाश करते हैं। आप इस केस को अगर गौर से स्टडी करें तो आप समझ जाएंगे कि ये पाकिस्तान का ये हाल, जुबों हाली, इसकी बुनियाद क्या है, इसके पीछे क्या अवामिल रहे। अरशद मलिक, मुख्तसरन में केस आप सब जानते हैं कि पिंडी की एहतसाब अदालत के जज अपॉइंट किए गए नवाज़ शरीफ का केस सुनने के लिए, और उस केस में उन्होंने अल अज़ीज़िया में नवाज़ शरीफ को सज़ा दे दी, मामला ख़त्म हो गया। पिछले साल मरीम नवाज़ शरीफ साहबा ने उनकी एक कैसेट, टेप यानी वो रिकॉर्डिंग पेश की जिसमें जज साहब अपने ऊपर दबाव का जिक्र कर रहे हैं। उसके बाद एक सिलसिला शुरू हो गया। जज साहब ने फरमाया कि ये तो मुझ पे, मैं इसकी तफसील बताता हूँ। फिर उन्होंने बयान हल्फी अपना जमा कराया सुप्रीम कोर्ट के पास, जिसमें उन्होंने बुनियादी तौर पर एक दो बातें की। उन्होंने कहा जी मुझ पे दबाव जो था वो तो असल में नवाज़ शरीफ वगैरह की तरफ से था, और मुझे उसमें तरगीब से भी काम लिया गया। मैं हुसैन नवाज़ से मिलने गया था, खुद गए थे ये, और वहाँ पर मुझे बड़ी ऑफ़र हुई पैसों की और जायदाद की और शहरियत दूसरे मुल्कों की, लेकिन मैंने सब कुछ ठुकरा दिया क्योंकि मेरे ज़मीर ने ये गवारा न किया। फिर उन्होंने कहा कि वो नवाज़ शरीफ से मिलने जाती उमरा भी गए थे, और खुदा जाने ये नहीं उन्होंने तफसील बताई कि वो क्यों गए, माफ़ी मांगने गए या क्या था, लेकिन बहरहाल वो उनके घर गए, उन्होंने इकरार किया इस बात का। लाहौर हाई कोर्ट ने जो अब डिसीजन दिया है, एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी ने, उसकी 7 जज हैं, चीफ जस्टिस हेड कर रहे हैं उसे, उन्होंने मिस कॉन्डक्ट की बुनियाद पर उन्हें निकाला है। मिस कॉन्डक्ट प्रिसाइसली उन्होंने क्या किया, यानी उन्होंने दबाव के तहत नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया, ये मिस कॉन्डक्ट है, या उसके बाद उन्होंने जो बयानात दिए, या वो उस जिसको सज़ा दी थी उससे जाकर मिले, ये क्या है मिस कॉन्डक्ट एग्जैक्टली, इसकी कोई डिटेल हमारे सामने भी नहीं। लेकिन इस केस को अब ज़रा आप दिलचस्पी से गौर से सुनिए। सुप्रीम कोर्ट ने जब इसका नोटिस लिया और उनके सामने सारा केस आया, तो सुप्रीम कोर्ट ने 7 सवाल उठाए। वो बड़े उस वक्त शोरा आफाक थे, और आसिफ सईद कोसर साहब, उस सवालात का जो मरकज़ था, महवर था, वो ये था कि ये वीडियो किसने बनाई, क्यों बनाई, किसकी इजाज़त से बनाई, इसका फोरेंसिक किया जाए, ये सारी गुफ्तगू होती रही। ये गौर नहीं किया गया कि जो जज साहब की वीडियो सामने आई है, जो बहरहाल अंडर ड्यूरेस नहीं है, रिकॉर्ड हुई है उनके इल्म के बगैर, तो वो क्या सच है, उसका फोरेंसिक करवाया जाए, उनके ऊपर दबाव क्या था। और हमारी सारी रियासत के अदालती और इंसाफ के निज़ाम पर एक सवाल खड़ा हो गया, लेकिन इस पर बात भी नहीं की गई कि उसका फोरेंसिक किया जाए तो करवाया जाए। वो आज तक बहरहाल नहीं हो सका। वो नासिर भट्ट साहब ने लंदन से करवा लिया था एक बड़ी लेबॉरेटरी से, लेकिन आप ये समझ जाइए कि ये जो वीडियो का फोरेंसिक है ना, ये भी स्मार्ट लॉकडाउन की तरह का एक आवाम को जो ना समझ आने वाली बात है वो है। असल में फोरेंसिक इसका कोई शादी की वीडियोस बनाने वाला आदमी भी कर सकता है, यानी ये कोई काम नहीं है। 1 मिनट में आप बता सकते हैं कि ये कहाँ से चंक्स, इसके ओरिजिनल कहाँ से आए हुए हैं, और ये कितनी इसमें फ़ोटोशॉप हुआ है, नहीं हुआ, यानी पोस्ट में जाके कुछ काम किया हुआ है, ये कोई काम नहीं है। तो असल बात कि भाई आप जज के ऊपर दबाव था, उसके बारे में तहकीक की जाए, किसने दबाव डाला, क्यों दबाव डाला, अगर दबाव डाला, ये जो फ़ैसला कहते हैं कहीं और से लिखा हुआ आया, वो वाकई ऐसा हुआ या उन्होंने ख़ुद लिखा था, इन चीज़ों के ऊपर अदालत ने कोई तवज्जो नहीं दी, बल्कि इन सवालात को यकसर नज़रअंदाज किया। यानी आवाम को कुछ समझ नहीं आ सकी कि इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट ने एक मॉनिटरिंग जज को भी अपॉइंट कर रखा था, एजाजुल हसन साहब को, जो नवाज़ शरीफ का अल अज़ीज़िया वाला केस है,
وہ دباؤ کیا جسٹس اعجاز الحسن صاحب کے علم میں تھا کہ یہ دباؤ ان پہ ڈالا جا رہا ہے اور پھر بھی انہوں نے کچھ نہیں کیا، یا وہ انہوں نے اس ضمن میں نااہلی کا ثبوت دیا اور اپنی جو ذمہ داری تھی اس سے وہ عہدہ برا نہیں ہو سکے؟ یا کچھ لوگ اگر یہ کہتے ہیں کہ وہ دباؤ تھا ہی اعجاز الحسن صاحب کی طرف سے جو ہمیں نہیں معلوم، تو اس کے بارے میں کوئی تحقیقات تو ہوں کو آپ لوگوں کو معلوم تو ہو سکے کہ یہ اتنی بڑی بات ایک جج نے کہہ دی، اور اپنی ویڈیو میں جو وہ کسی سوشل اوکیزن پہ بول رہے ہیں وہ ریکارڈ کیا گیا ہے، تو وہ اتنی بڑی بات کو اس طرح جانے دیا گیا جبکہ موقع بھی تھا، سپریم کورٹ کے سامنے تھی یہ چیز۔ تو سپریم کورٹ جو تھا وہ کس نے بنائی، کیسے بنائی، کون سا کیمرہ، ان سوالات کی طرف زیادہ ان کی توجہ رہی۔ آپ دیکھیے مثلا اگر جسٹس جاوید اقبال صاحب نیب کے چیئرمین، ان کی ویڈیو سامنے آ جاتی ہے تو ان کا فورنزک کروانا چاہیے تھا، کس نے بنائی، کیوں بنائی، یہ باتوں کے بجائے یہ بھی ہونا چاہیے، یہ بھی دیکھیے، لیکن ہم یہ نہ سنیں، یہ نہ دیکھیں کہ اس میں ہو کیا رہا ہے۔ ہم ساہیوال سانحے کی ویڈیو بنانے والے کو پکڑ لیں کہ تم نے یہ ویڈیو کیوں بنائی ہے اور کس کی اجازت سے بنائی ہے، جبکہ ہم ان پولیس والوں کو جو قتل کر رہے ہیں بچوں کو اور معصوم شہریوں کو، اسے ہم کچھ نہ کہیں۔ یہ لاجک ہماری سمجھ سے باہر ہے۔ اور جو ارشد ملک صاحب کو سزا دی گئی ہے وہ بھی ناقابل فہم ہے۔ پہلے انہیں سسپینڈ کیا گیا، اب انہیں نوکری سے نکال دیا گیا، جس کے خلاف وہ ٹریبیونل میں جا رہے ہیں، ویسے سنا یہ ہے۔ لیکن یہ آپ چھوڑیے، آپ یہ دیکھیے کہ اگر ایک آدمی نے پورے انصاف کے نظام کے آگے سوالیہ نشان لگا دیا ہو، اور جس نے اس قدر بدنامی ہوئی ہو تمام عدلیہ کی، خاص طور پہ جہاں پہ سیاسی لوگ انوالو ہوتے ہیں اور سمجھا یہ جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی راہ میں یہ رکاوٹ ہیں اور ان کو عدالتوں کے ذریعے سیاست سے باہر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اتنے بڑے بڑے الزامات ہیں، تو طریقہ تو یہ تھا اس وقت کہ اس آدمی کا پراپر ٹرائل کیا جائے، اس آدمی کو سزا دی جائے جس نے ہمارے پورے جسٹس سسٹم کا مذاق اڑایا ہے۔ تو اس کے بجائے ہم نے اسے سزا یہ دی کہ ہم نے کہا بھئی ہم تو آپ کو سسپینڈ کر رہے ہیں، پھر ہم نے کہا نہیں آپ اب نوکری سے بھی ہم آپ کو نکال رہے ہیں۔ تو یہ بہرحال کوئی سزا نہیں ہے۔ اگر ان کا جرم، پہلے اس پہ کوئی غور تو کیجیے، عدالت اس پہ کیس چلنا چاہیے کہ اس آدمی کا اصل جرم کیا ہے، اور اس نے بہرحال عدلیہ کو ڈس ریپیوٹ میں تو لایا ہے، تو اس کا ایک باقاعدہ پراپر اس کا مقدمہ ہونا چاہیے، اور ان کے اوپر اس کی سزا جو بھی جاری ہوتی ہے وہ کی جانی چاہیے۔ ایک فقرہ اور بھی میں کہنا چاہوں گا، جج ارشد ملک بیچارہ یہ تو پھنس گیا۔ اصل بات تو یہ ہے کہ ہماری 70-72 سال کی تاریخ جو ہے، عدالتی تاریخ، وہ ان قصوں سے بھری پڑی ہے۔ صرف جسٹس منیر کی خوش قسمتی یہ تھی کہ اس وقت یہ ٹیلی فون جن میں ریکارڈنگ کا نظام ہوتا ہے وہ موجود نہیں تھے، ورنہ آج آپ کو ان کی بھی کوئی ٹیپ مل جاتی جس میں وہ یہ اقرار کر رہے ہوتے کہ یہ میرے پر تو دباؤ بہت ہے۔ اسی طرح یہ جسٹس انوار الحق صاحب بھی، جنہوں نے بھٹو صاحب کو پھانسی دی تھی، وہ بھی آپ کو کہیں یہ اقرار کرتے ہوئے مل جاتے کہ مجھ پر دباؤ بہت تھا۔ اور ارشاد حسن خان، جنہوں نے مشرف کے مارشل لاء کو جائز قرار دیا، بلکہ انہیں آئین میں اپنی مرضی کے مطابق ترامیم کرنے کی اجازت دی، تو ان سب کی ریکارڈنگز آج آپ کو دستیاب ہوتی۔ یہ تو ان کی خوش قسمتی ہے کہ اس زمانے میں یہ ڈیوائس موجود نہیں تھی، اور ارشد ملک صاحب کی بدقسمتی ہے کہ اس زمانے میں یہ چیز موجود تھی۔ جسٹس نسیم حسن شاہ نے جب پبلکلی ٹی وی پر یہ کہا تھا کہ بھٹو کیس کے سلسلے میں ججوں پر دباؤ بہت تھا، تو وہ دراصل یہی کہہ رہے تھے جو ارشد ملک صاحب کی ٹیپ کہہ رہی ہے، جو ان کی ریکارڈنگ کہہ رہی ہے، تو یہی بات وہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کے یہی بات تو کر رہے تھے۔ ایک ہی داستان شب، ایک ہی سلسلہ تو ہے۔